You're watching Tag TV. جزاک اللہ. ہم اور آپ تمام, ہم اور آپ تمام اس کے محبوب کی شان میں جو جھوم رہے ہیں, ہاتھ ہلا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ اس طرح سے دیکھ رہا ہے کہ یہ میرے محبوب کی تعریف ہو رہی ہے اور رب کریم آپ پر کرامتیں نازل فرما رہا ہے. اور پھر بندہ یہ کہتا ہے کہ مولا قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے. دیکھیں صاحب, آپ لوگوں نے بڑی محبت سے بلایا ہے اور میرا کام صرف یہ ہے کہ یہ جو میرے بچے بیٹھے ہوئے ہیں, پیارے پیارے منے منے, یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں جو بیٹھی ہوئی ہیں, میں کم از کم ان کو یہ دے جاؤں کہ قوالی سننے کے جو آداب ہیں, ذرا سمٹ کے بیٹھ گئے, ذرا پیار سے سن لیا. قسمت میں میری چین سے جینا. ہاں صاحب, ملاحظہ فرمائیے. قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے اور ڈوبے نہ کہیں میرا سفینہ لکھ دے. جنت بھی گوا مدینہ لکھ دے. آگے کیا ہے؟ تاجدار حرم ہو.
समझा दूंगा उसको उसका मतलब, अभी तुम्हारे भी समझ में नहीं आ रहा, जरा तवज्जो आपकी खास तौर पर। ताजदार हरम हो निगाहे करम, हम गरीबों का दिन भी सवर जाएंगे, हम ये बेकसा बेकसा हम ये वो। फिर फरमाते हैं सफर पे चलते थे।
چلے چلو کہاں مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے ہو تجلیوں کی عجب ہے پتا مدینے میں تجلیوں کی تجلی کا ہم نے سمندر بھی دیکھا تجلی کا ہم نے سمندر بھی دیکھا اور خاکا تیرا بیٹا بن کر بھی دیکھا سر جھکا کر بھی دیکھا کرے ہوس پر سر جھکا کر بھی دیکھا میں کشو کہاں چلے دست ساقی کوثر سے پینے چلے یاد رکھو اکل اٹھ گئی وہ نظر یاد رکھو اکل اٹھ گئی وہ نظر پر میں محسوس کر رہا ہوں محفل میں کچھ ایسے بزرگ لوگ بھی ہیں جو میرے ان کلاموں کو سننا چاہتے ہیں جن کا تعلق خانقاہوں سے ہے, ایسے ہی ہے نا. تو میرے میرے بن کی بات ہے نہ پوچھو سن لے میری سن لے میرے بنے کی یار اس کو دور کر کے بیٹھو اس کو تو آگے ہاں میرے بنے کی بات نہ پوچھو میرا بیٹا ہریالا میرا فرشتے تو فرشتے خود خدا پاک کا
सब देखा नारा है कि धोनो जगत को लूट के बैठा धोनो जगत को लूट के बैठा बोला बाला है धोनो जगत को लूट के बैठा बोला बाला कवाली का एक अहम जुज जिसकी बुनियाद पे कवाली खड़ी हुई है पेशे खिदमत है कौल रसूल मन कुर तो औला हो आजा अली उन बोलो अली अली माम मनस तो मनम गुलाम अली फरमाते हैं
हमारे एक दोस्त जो खास तौर पे न्यूयॉर्क से आए हैं डॉक्टर मोइन, उनके लिए पेश कर रहे हैं क्या आपके सामने मौला किशन में शेर पेश कर रहा हूं, समाज सुनवाइएगा। साहिब फिक्र और नजर बड़ा काबिल गौर शेर है। साहिब फिक्र और नजर हक का वली कहते हैं, साहिब फिक्र और नजर हक का वली कहते हैं। सूरज भी पलट कर देगी, जब सूरज डूबने लगता है तो असर की नमाज होती है, जब सूरज डूबने लगता है तो असर की। एक बार मौला से असर की नमाज कजा हो गई, सूरज डूब चुका था, तो नबी करीम ने पूछा, अली तुम आज नमाज में नजर नहीं आए कि या रसूलल्लाह ये मजबूरी हो गई, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, और मुझे बड़ा अफसोस है। मैं खेले नहीं तो असर तो तुम पढ़ लो, आज तुम्हारे लिए सूरज डूबने के बाद तुलु हो जाए। जिसको डूबा हुआ सूरज भी पलट कर देंगे, सूरज भी पलट कर देंगे। सौ बार कितनी बार, सौ बार ले गई मुझे बाजार मुफलिसी, सौ बार ले गई मुझे बाजार मुफलिसी, सौ बार ले गई मुझे बाजार मुफलिसी, सौ बार ले गई मुझे बाजार मुफलिसी। हर बार मैंने अपना गीता बचा लिया, हर बार मैंने अपना गीता बचा लिया, सौ बार ले गई मुझे बाजार मुफलिसी, सौ बार ले गई मुझे बाजार मुफलिसी। हर बार मैंने अपना गीता बचा लिया, हर बार मैंने अपना गीता बचा लिया। मैंने पढ़ी थी अपनी हिफाजत के वास्ते, सौ बार ले गई मुझे बाजार मुफलिसी,
حالانکہ آپ لوگ تمام پوری طرح میری طرف متوجہ ہیں، اب میرے ہاتھوں میں ہیں، مگر میں پھر بھی چاہوں گا کہ جو میں کہوں تو اس کو دہرائی، نادے علی کبھی تجھے کرتی چلی گئی، نادے علی کبھی تجھے کرتی چلی گئی، جس پیار سے آپ لوگ سن رہے ہیں میں اور میں بھی آپ کو پیار سے ہی سنا رہا ہوں، بہت ساری فرمائشیں اب میں پیش کر رہا ہوں جو بڑوں کی اور چھوٹوں کی سب کی پسند ہے، میرا پیا گھر
नहीं, आओ के बताएं हम तुमको क्या चीज मोहब्बत होती, आओ आओ नहीं आओ जाओ, आओ के बताएं हम तुमको क्या चीज मोहब्बत होती है, बताएं। अबे भाई ये सारे करू बैठे हुए हैं, ये सारे के सारे करू बैठे हुए हैं, इन लोगों को वो मालूम है जो हमको मालूम नहीं था। मोहब्बत एक तपिशे ना तमाम होती है, तपिशे ना तमाम किसको कहते हैं, ऐसी जलन ऐसी आग जो कभी खत्म होने वाली नहीं होगी। क्या बात है, बोला भाई बोला। मोहब्बत एक तपिशे ना तमाम, न सुबह होती है जिसकी न शाम। क्या मोहब्बत एक तपिशे ना तमाम होती है, न सुबह होती है जिसकी न शाम। मोहब्बत मोहब्बत मानियो अल्फाज में लाई नहीं जाती। मोहब्बत मोहब्बत यूं हो गई ऐसे हो गई, मैं मिला था नहीं मिला था वहां कुछ नहीं। मोहब्बत मोहब्बत मानियो अल्फाज में लाई, मोहब्बत मानियो अल्फाज में लाई नहीं जाती। ये वो नाजुक हकीकत है, ये वो नाजुक हकीकत है जो समझाई नहीं जाती। ख्वाजा गुलाम फरीद फरमाते हैं, यार बिना यार बिना मिन जीवन कूड़े अते अंदर दर्द हजारा। यार बिना सुने यार बिना मेरा जीवन कूड़े अते अंदर दर्द हजारा। यार बिना मेरा जीवन कूड़े तेरे अंदर दर्द हजारा। यार बिना मेरा जीवन मेरा जीवन अते अंदर दर्द हजारा। यार और बुल्ले शाह फरमाते मेरा पिया घर आया Yeah.
اللہ نے فرمائی ہے میں دا پیا ہاں صاحب آپ لوگوں کی توجہ بلے شاہ فرماتے ہیں اس رب نو منانا اوکھا نہیں اس رب نو منانا اوکھا کہتے ہیں مشکل کو. ارے میرے رب کو منانا تو بڑا آسان ہے. اس کے حضور میں 2 رکعت نفل پیش کر دو تو وہ من جاتا ہے. اور مجھ جیسا پاکھنڈی, مجھ جیسا گناہگار, سیاہ کار, جس کو نفل پڑھنے بھی نہ آتے, جس کو نفل پڑھنے بھی وہ نفل کی نقل ہی کر لیتے وہ مان جاتا ہے. بلے شاہ فرماتے ہیں نام تاریخ میں سنہری حروف سے لکھا ہوا ہے. دنیا کی تاریخ میں نہ وہ یونیورسٹی گئے, نہ وہ آکسفورڈ گئے, نہ وہ بیڈفورڈ گئے, مگر لوگوں نے ان سے پوچھا بابا جی تسی اتھے گاؤں وچ پڑھے ہو اور پتہ نہیں کی پڑھے ہو کہ تہاڈا نام تاریخ وچ ثبت ہو گئے ہیں. کوئی سانو بھی کوئی دسو, ہم کو بھی بتاؤ کہ ہم نے کیا نہیں کیا جو کرنا چاہیے. تو بابا بھلے شاہ نے فرمایا پڑھ پڑھ عالم فاضل ہویا کدی اپنے آپ بی ایس سی کری, ایم ایس سی کری, پی ایچ ڈی کری, ڈی ڈی ٹی کری,
पता नहीं क्या कुछ किया मगर नाम किसी का नहीं हुआ। तो बाबा साहब ने फार्मूला दिया, पढ़ पढ़ आलम के फाजिल हो, जहां पर लोग डिग्री हासिल करते हैं नौकरी हासिल करने के लिए, और बाबा बुल्ले शाह ने जो चीज हासिल करी थी वो दिलों पे हुकूमत कर दी थी। पढ़ पढ़ आलम फाजिल होया, कभी अपने आप फाजिल होया, कभी अपने आप नु, कभी अपने आप हो पढ़े, कभी अपने आप नु पढ़े, फिर जा जा वरदा मंदिर मसीतावे, हाय हाय, पढ़ पढ़ आलम फाजल होया, कदी अपने आप नु पढ़या ही नहीं, जा जा वरदा कदी मंदिर, कभी मंदिर कभी मस्जिद कभी गुरुद्वारा कभी कभी मन अपने विच भरे, कभी मन अपने विच भरे, फिर फरमाते ऐ वही रोज वे बुलिया, ऐ वही रोज शैतान नाल लड़दा, कति नफ्स अपने कोल लड़े ही नहीं, एक मरतबा अपने नफ्स से लड़ ले तो बुल्ले शाह का चेला हो जाए। थैंक यू। सामीन गिरामी, गिरामी समझते हो, तुम्हारा गर्दन हिलाना ही काफी है। सामीन मेरे बहुत सारे चाहने वाले, प्यार करने वाले, दुआएं देने वाले यहां बैठे हुए हैं, मेरे आइटम बेशुमार हैं और मुझे खुद भी नहीं मालूम है कि आप लोगों ने क्या क्या सुन लिया है। एक चीज जो बड़ी आजकल बहुत मशहूर है खुसूसन नौजवान नस्ल में, मैं नौजवान नस्ल कहता हूं और आप लोग उसको यूथ कहते हैं, हमने बेपर्दा, हमने बेपर्दा तुझे आज पीते हमने बेपर्दा तुझे माह जबी, अबे क्या देखा तूने, कुछ नहीं देखा तूने, सिर्फ कनाडा देखा, माह जबी कनाडा में होती नहीं। हमने बेपर्दा तुझे माह जबी देख लिया, अब न कर पर्दा, अब न कर पर्दा, हो पर्दा नशी दे दिया, हमने देखा तुझे आंखों की सियाह पुतली में, हमने देखा तुझे आंखों की सियाह पुतली में, सात पर्दों में तुझे पर्द नसी देख लिया, सात पर्दों में तुझे पर्द नसी देख लिया, आजा तेरे दीदार की थी, ये पास्ट टेंस का जो है सीगा है, थी तेरे दीदार की थी
हमको तमन्ना सो तुझे तेरे दीदार शाबाश तेरे दीदार की थी हमको तमन्ना सो तुझे तेरे दीदार की थी हमको तमन्ना सो तुझे लोग देखेंगे वहां लोग देखेंगे वहां हमने यही देख लिया लोग देखेंगे वहां हाँ सब हमने हमने यही देख लिया हर लहजा बशकला हर लहजा बशकला होते आई यार बराम दे ہر لہجہ بشکلا پتے عیار برآمد تو ہر وقت ہر لمحہ ہر سکن ہر پل بھیس بدل بدل کر میرے سامنے آتا ہے مگر میں اتنا تاڑو ہوں کہ تجھے پہچان جاتا ہوں ہر لہجہ بشکلا پتے عیار برآمد دل بھر دینے ہاتھ سے ہر دم بلی بار سے ہر دم بلی بار سے نگارا یار برآمد ہر دم بلی بار سے ایار برآمد دل برد عجیب طرح سے لباس بدل بدل کر آتا ہے میرا دل چراتا ہے اور غائب ہو جاتا ہے نائب مصطفیٰ نائب مصطفیٰ دری کسور رشق پیغمبر معین الدین چشت نگر میں وہ لوگ ہیں جو اولیاء اللہ کے نام پر اپنی جان تک نثار کر سکتے ہیں حیدر کا پور
خان صاحب دو شعر اور ملاحظہ فرمائیے. خوشیا کار بنو سویا کار بنو سوت فرا خوشیا کار بنو سوت فرا موش رہو خوشیا کار بنو سوت فرا موش رہو ہفتے بل دان کرو پہل جمیں توش رہو ہفتے بل دان کرو پہل جمیں توش رہو نوکری اب قوالی کیا کروں میری تابے سخن ہے مجھ کا جرت آموز جرت آموز میری تابے سخن ہے مجھ کو سنوار اللہ سے خاتم بنا کے ہے مجھ کو یہ چھوٹا سا شکوا ہے بندے کی طرف سے اللہ سے وہ شکوا کر رہے ہیں علامہ اقبال کا شکوا ہے تو بندہ کہتا ہے میرے مولا ٹل نہ سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے ٹل نہ سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے ہم سے سرکش ہوا کوئی تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے ارے تیخ کیا چیز ہے ہم توپ سے لڑ جاتے تھے تجھ کو معلوم ہے بابا بابا مالک تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا کیا تجھے معلوم ہے تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا قوت بازو مسلم نے کیا تھا میرا کوئی نام تیرا قوت ملک پھر بھی کہتا ہے کہ چلو تمہیں پھر ایک نسخہ دیتا ہوں وہ کیا ہے کی محمد سے وفا تو نے کی محمد سے وفا میں اسی پیغام کو دوبارہ آپ کو دینے کے لیے آیا ہوں کیا ہے کی محمد سے وفا چیز ہے کیا لو کل
آپ لوگوں کے لیے میں نے ان سے پانچ منٹ اور مانگے ہیں. ملاحظہ فرمائیے. لال میری پت رکھیو بھایا چولے لاتڑے watching Tag TV.